अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है। मेरा नाम यूनुस वट्टू और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम करने जा रहे हैं सेकंड ईयर 12th क्लास के इंग्लिश के शॉर्ट क्वेश्चन एंड आंसर्स चैप्टर 3 लेसन 3 के, क्योंकि हमें पता है कि इस सेकंड ईयर के अंदर ट्रांसलेशंस आती नहीं है, तो हमने क्या करना है, सिर्फ उसके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स ही करने हैं। तो फिर हम क्या करते हैं, हमने एक प्ले लिस्ट बनाई है जिसके अंदर हम सारे के सारे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स रखेंगे। और पहले हम क्या करते हैं, हम थोड़ा सा चैप्टर के बारे में बता देते हैं बच्चों को, ताकि बच्चों को उन चैप्टर के अंदर पता चल जाए कि उस चैप्टर के अंदर हुआ क्या है बेसिकली, ताकि पता चल जाए कि क्वेश्चन आंसर किस तरह के आए हैं और हमें आंसर देने में हमारे एक जहन में वो बात भी हो कि हमने किस क्वेश्चन का आंसर देना है और चैप्टर में हुआ क्या है। बेसिकली बुनियादी तौर पर चैप्टर के अंदर क्या हुआ हमें पता होगा, तो फिर हम आसानी के साथ क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। तो ये चैप्टर है जिसका नाम है वाई बॉयज़ फेल इन कॉलेज। कॉलेज में जो तलबा होते हैं ना, वो नाकाम क्यों होते हैं, उसकी बहुत सी रीज़न होती है हमारे पास। उसकी जो मेन 7-8 रीज़न दी गई हैं, वही 7-8 शॉर्ट क्वेश्चन हैं। तो हम वो वन बाय वन करते हैं ताकि हमें पता चल जाए कि लड़के या फिर बस लड़के या लड़कियाँ दोनों भी, उनकी जो रीज़न होती है फेल होने की वो सेम ही होती है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है बॉयज़ फेल इन कॉलेज, तो हम लड़कों के लिहाज से ही इस चैप्टर को करेंगे। तो आए हम इसके शॉर्ट क्वेश्चन करते हैं ताकि हम जल्दी हम शॉर्ट क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं, ताकि हम अपना टाइम भी बचा सकें और जल्दी से जल्दी सारे के सारे शॉर्ट क्वेश्चंस भी कर सकें। तो बच्चों, जो हमारे पास इसका पहला शॉर्ट क्वेश्चन है वो क्या है, वो है अकॉर्डिंग टू ऑथर देर आर सम बॉयज़ हु फेल बिकॉज दे डू नॉट ट्राई। मुसन्निफ़ के मुताबिक कुछ लड़के होते हैं जो फेल हो जाते हैं क्योंकि वो कोशिश नहीं करती। हु आर दे, वो कौन होते हैं। कैन वी हेल्प देम, क्या हम उनकी मदद कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन है उसका। तो इसका आंसर क्या है, द बॉयज़ हु डू नॉट ट्राई टू पास द एग्जामिनेशन आर दोज हु सफ़र फ्रॉम सम नर्वस हैबिट्स। वो कहते हैं जो बच्चे एग्जामिनेशन को पास करने की कोशिश नहीं करते, द बॉयज़ हु डू नॉट ट्राई टू पास द एग्जामिनेशन आर दोज, वो होते हैं हु सफ़र फ्रॉम सम नर्वस हैबिट, जिनको असाब की बीमारी लाहक होती है। मेन असाब की बीमारी दिमागी बीमारी, नर्वस होता है दिमाग को कहते हैं, कि दिमागी बीमारी जिनको असाब की बीमारियां होती हैं उनको वो होती हैं, इसलिए वो इम्तिहान को पास नहीं कर पाते। दे कैन नॉट सिट एट द डेस्क टू वर्क, वो टेबल पर बैठ के, डेस्क पर बैठ के पढ़ाई नहीं करते और वो ना ही बैठ सकते हैं। दे कैन नॉट सिट एट द डेस्क टू वर्क, वो काम करने के लिए बैठते ही नहीं है। दे वेस्ट देयर टाइम इन यूजलेस एक्टिविटीज़, वो क्या करते हैं, अपना टाइम सारे का सारा बेकार कामों के अंदर, बेकार सरगर्मियों के अंदर ज़ाया कर देते हैं। वी कैन नॉट गिव देम एनी हेल्प एक्सेप्ट टू टेल देम द रियल प्रॉब्लम। वो कहता है कि हम उसकी हेल्प नहीं कर सकते, सिर्फ हम उन्हें बता सकते हैं कि असल मसला क्या है, कि भाई आप जो है ना अपना पढ़ाई नहीं कर रहे हो, अपना टाइम ज़ाया कर रहे हो। तो हम सिर्फ उसको बता सकते हैं कि भाई आप अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं, हम उनकी हेल्प नहीं कर सकते क्योंकि अपनी हेल्प तो वो खुद करेगा ना, हम सिर्फ उसको बता सकते हैं। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन हमारा है, हाउ डज अ मिस्टेकन एम्बिशन ऑन द पार्ट ऑफ बॉयज़ एंड देयर पेरेंट्स, कहता है किस तरह लड़कों और इनके वालिदैन की तरफ से गलती पर मबनी पेरेंट्स लीड टू द फेलियर ऑफ बॉयज़, कहता है कि किस तरह लड़कों और वालिदैन की तरफ से गलती पर मबनी ख्वाहिश लड़कों को नाकामी की तरफ ले जाती है। हाउ डज अ मिस्टेकन एम्बिशन ऑन द पार्ट ऑफ बॉयज़ एंड देयर पेरेंट्स लीड टू द फेलियर ऑफ द बॉयज़, कहता है कुछ लड़कों की ना अपनी गलतियाँ भी होती हैं और उनके पेरेंट्स की गलतियाँ भी होती हैं जो उन्हें नाकामी की तरफ ले जाती हैं। तो इसका आंसर क्या है, द मिस्टेकन एम्बिशन इन द फॉल्ट ऑफ पेरेंट्स, जो वालिदैन की तरफ से गलती होती है ना, वो ये होती है कि वो अपनी मर्ज़ी अपने बच्चों पर लागू करना चाहते हैं। वो कहता है जो वालिदैन की तरफ से गलती होती है वो कौन सी होती है, दे फोर्स देयर सन टू स्टडी दो सब्जेक्ट फॉर विच ही हैज़ नो टेस्ट, कि वो अपने बच्चों को वो किताबें पढ़ने पर मजबूर करते हैं, वो मज़ामीन पढ़ने पर मजबूर करते हैं जिनके अंदर उनका कोई ज़ौक़ या शौक़ बिल्कुल होता ही नहीं है। जैसे एक बच्चा कमज़ोर ज़हन का है, उसको आर्ट्स वो आसानी से कर लेगा, लेकिन अगर वालिदैन कहें नहीं भी तुमने FSC साइंस ही करनी है, तो वो क्या है, वो बच्चे को अब ज़ौक़ शौक़ नहीं पैदा होगा, तो वो क्या होगा, एट द एंड नाकाम हो जाएगा, फ़ेल हो जाएगा। या फिर जिस बच्चे को वो ज़हीन भी है लेकिन वो चाहता है कि वो इंग्लिश पढ़े या आर्ट्स पढ़े, तो उसके वालिदैन कहें नहीं तुमने FSC ही करनी है, तो फिर भी वो फेल हो जाएगा क्योंकि उसका साइंस के अंदर मन ही नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला ने इतने सारे लोग दुनिया के अंदर बनाए हैं, तो हर बंदे का जो इंटरेस्ट होता है वो डिफरेंट होता है। हर बंदा, हर तकरीबन मतलब सारी दुनिया के मखलूक जो है
وہ سارے ایک کام نہیں کر سکتے، اسی لیے مختلف کام ہیں، تو ہر بندہ اپنا کام ڈفرینٹ طرح سے ہی کرے گا. تو اس لیے والدین کیا کرتے ہیں، والدین اپنی مرضی اپنے بچوں پر مسلط کرتے ہیں. ایز اے ریزلٹ کیا ہوتا ہے، ہی ڈز ناٹ ٹیک انٹرسٹ ان سچ اے کورس آف اسٹڈیز اینڈ دین فیل. وہ کہتا ہے کہ آخر کار کیا ہوتا ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ ان نصاب کے اندر، ان مضمون کے اندر اپنا ٹیسٹ اپنی دلچسپی پیدا نہیں کر پاتے اور وہ بالآخر فیل ہو جاتے ہیں. یہ تھا دوسرا کوشچن ہے. اب تیسرا کوشچن ہے، کوشچن 3 ہے، وہ کیا ہے، دیر آر سم بوائز ہو ہیو ڈن ویل ایٹ اسکول. وہ کہتا ہے کچھ لڑکے ہوتے ہیں جو اسکول میں تو بڑے اچھے نمبر لے لیتے ہیں، بڑا اچھا مارکا مار لیتے ہیں، بڑا اچھا کارنامہ سر انجام دے لیتے ہیں، بٹ فیل ٹو میک دا مارک ایٹ کالج. لیکن وہ کوئی کالج کے اندر کارنامہ سر انجام دینے میں فیل ہو جاتے ہیں. ہو آر دے، وہ کون ہوتے ہیں؟ ڈو یو ہیو سچ بوائز ان کالج ان یور کنٹری. وہ کہتا ہے کیا آپ کے ملک کے اندر جو کالجز ہیں ان کے اندر بھی ایسے طلباء پائے جاتے ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے سم ٹیلنٹڈ بوائز پاس دا اسکول ایگزامینیشن ود آؤٹ اینی ہارڈ ورک. کچھ نہیں طلباء اسکول امتحان کسی محنت کے بغیر پاس کر جاتے ہیں، کیونکہ میٹرک کا جو سلیبس ہوتا ہے وہ تھوڑا تھوڑا سلیبس ہوتا ہے، تو اس کو تھوڑی سی ایفرٹ کے ساتھ بھی بچے پاس کر لیتے ہیں. دے تھنک دیٹ دے وڈ پاس دا کالج ایگزامینیشن ان دس وے. تو وہ جو بچے ہوتے ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کالج کا امتحان بھی بالکل اسی طرح سے آسانی سے پاس کر لیں گے. سو دے ڈو ناٹ ورک ہارڈ. تو وہ کیا کرتے ہیں، بس وہ سخت محنت نہیں کرتے. ایز اے ریزلٹ دے فیل. اور نتیجہ کیا نکلتا ہے، وہ فیل ہو جاتے ہیں. سم سچ بوائز کوڈ بی فاؤنڈ ان دا کالج آف ایوری کنٹری. وہ کہتا ہے کچھ ایسے لڑکے ہر ملک کے کالج میں پائے جاتے ہیں، ہر کالج میں ملتے ہیں، ہر کنٹری کے اندر ملتے ہیں. آرز از نو ایکسیپشن. کہتا ہے کہ ہمارا ملک بھی اس سے مستثنیٰ نہیں ہے، یا پھر ہمارے ملک میں بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ایسے یہاں پر پائے نہیں جاتے، یہاں پر بھی پائی جاتی ہیں. یہ تھا تیسرا کوشچن. اور چوتھا کوشچن ہمارا پاس وہ کیا ہے، وہ ہے ہاؤ ڈز فائنینشیل پریشر لیڈ ٹو دا فیلئر آف اسٹوڈنٹ ڈسکرائبڈ ان دا لیسن. وہ کہتا ہے کہ جو ہوتا ہے نا مالی فائنینشیل پریشر ہوتا ہے، مالی دباؤ، کہ مطلب بچے کے پاس پیسے نہیں ہیں، تو وہ کیا، یہ چوتھا مسئلہ ہے جو بچوں کو فیل ہونے کی طرف لے جاتا ہے. کہتا ہے ہاؤ ڈز فائنینشیل پریشر لیڈ ٹو دا فیلئر آف اسٹوڈنٹ، کہ مالی جو ہے نا بچوں کا مالی دباؤ وہ کس طرح بچوں کو لے جاتا ہے ناکامی کی طرف، آف اسٹوڈنٹس ڈسکرائبڈ ان دا لیسن. جو اس چیپٹر کے اندر، اس لیسن کے اندر بتائے گئے ہیں، وہ کون سے پریشانیاں یا وہ کون سے مسائل ہیں جو مالی یا پھر پیسوں کی وجہ سے بچوں کو ناکامی کی طرف لے جاتے ہیں. ڈو یو ہیو سملر کیسز ان یور کنٹری. وہ کہتا ہے کہ آپ کے ملک کے اندر بھی ایسے اسٹوڈنٹ پائے جاتے ہیں. تو اس کا آنسر کیا ہے، سم پور پیرنٹس آسک دیئر سنس ٹو ارن اے پارٹ آف دا کالج ایکسپینسز. وہ کہتا ہے کچھ غریب والدین جو ہوتے ہیں وہ اپنی بیٹوں کو کیا کہتے ہیں کہ وہ اپنے جو کالج کی فیسز ہیں نا کچھ حصہ اس کا کمائیں. مین کہ اگر 1000 روپے فیس ہے نا تو وہ اپنے بچوں کو کہیں گے 500 روپے تم کما لو مہینے کے بعد، اور مطلب کچھ ایسا کام کر لو. یا پھر فرض کیا ایک بچے کی فیس ہے 50,000، تو والدین کہیں گے کہ ہاں بھی 25,000 ہم تمہیں دے دیں گے، 25,000 تم کہیں سے کما لینا. یا پھر کچھ کم زیادہ کہ بھئی تم بھی کماؤ، کچھ نہ کچھ تم بھی کما لو اور کچھ نہ کچھ ہم دے دیں گے. کہتا سم پور پیرنٹس، جو کچھ غریب والدین ہوتے ہیں، آسک دیئر سنس ٹو ارن اے پارٹ آف دا کالج ایکسپینسز، کہ وہ بچوں کو کہتے ہیں کہ بھئی آپ نے اپنے کالج کے جو خرچے ہیں نا اس کا کچھ نہ کچھ تم بھی کماؤ. سو دا اسٹوڈنٹس ہیو ٹو ارن ٹو میٹ دیئر ایکسپینسز. تو پھر اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں، بس ان بیچاروں کو اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے پیسے کمانے پڑتے ہیں. تو پھر کیا ہوگا جب انہیں پیسے کمانے پڑیں گے، اینڈ مچ آف دیئر ٹائم از ویسٹڈ ان دس وے. تو ان کا جو بہت سا ٹائم ہوگا وہ کیا ہوگا، وہ پیسے کمانے کے اندر ضائع ہو جائے گا. ایز اے ریزلٹ، اور نتیجہ کیا نکلے گا، دے فیل ہو جائیں گے. کیونکہ ان کا بہت سا ٹائم، دیکھو فرض کیا اب 24 گھنٹے سارے بچوں کے پاس تو سیم ہے. تو اگر ایک اسٹوڈنٹ ہے جو صبح مطلب 8 گھنٹے ڈیوٹی کرتا ہے کہیں پر پیسے کمانے کے لیے، اب باقی اس کے پاس 16 گھنٹے رہ گئے، تو 16 گھنٹے میں وہ 8 گھنٹے سوئے گا بھی، باقی 8 گھنٹے رہ گئے. 8 گھنٹوں میں اس نے باقی کھانا پینا، سونا جاگنا، مطلب اب جانا بھی ہے، باقی کام بھی کرنے ہیں. تو اس کے پاس بمشکل 4-5 گھنٹے بچتے ہیں پڑھنے کے لیے. تو اس میں وہ اسکول کب جائے گا، کالج کب جائے گا، یا پھر پڑھے گا کب؟ تو اگر دوسرا بچہ ہے جس کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے، مین کہ وہ صبح اٹھتا ہے اپنا اسکول جاتا ہے، سیکنڈ ٹائم ٹیوشن جاتا ہے یا نہیں جاتا ہے یا گھر بیٹھ کے پڑھتا ہے، تو اس کے پاس مکمل سارا دن پڑھنے کا ہی ہے. تو اور شام کو وہ اپنی نیند بھی پوری کر لیتا ہے اور وہ سکون سے پڑھتا رہتا ہے. تو وہ بچہ زیادہ نمبر لے گا اس بچے کی نسبت جو بچہ سارا دن اپنا روزی کمانے میں بھی لگا ہوا ہے، پیسے کمانے میں بھی، اور ایٹ دا اینڈ وہ کیا ہوگا، بیچارہ فیل ہو جائے گا. تو یہ نتیجہ نکلا چوتھے کوشچن کا. کہتا ہے سچ اسٹوڈنٹس کوڈ بی فاؤنڈ ان آور کنٹری. تو کہتا ہے کچھ اسٹوڈنٹ ہماری کنٹری میں بھی ایسے پائے جاتے ہیں، اور اس طرح کے اسٹوڈنٹ ہر ملک میں پائے جاتے ہیں.
क्यों? क्योंकि देखें ना, हर जगह पे अमीर गरीब लोग तो होते ही हैं, जो गरीब वालिदैन होते हैं वो अपने बच्चों को ये बात कहते हैं कि बेटा हम नहीं कर सकते, तो तुम कुछ हिस्सा तुम कर लो, कुछ हम कर लेते हैं। तो ये था चौथा क्वेश्चन। और पांचवा क्वेश्चन क्या है? वो कहता है टू व्हाट एक्सटेंड डज द क्वेश्चन ऑफ हेल्थ लीड टू फेलियर एट कॉलेज। कहता है कि जो है ना मतलब सेहत की बीमारियां, वो किस हद तक, या फिर सेहत का जो मसला है वो किस हद तक कॉलेज में नाकामी का सबब बनता है। हाउ फार कैन द कॉलेज अथॉरिटीज़ विद देयर मेडिकल ऑफिसर्स हेल्प स्टूडेंट्स इन सच केसेस। कहता है कि जो है ना कॉलेज के जो ऑफिसर्स हैं या कॉलेज के जो मामलात चलाने वाले हैं या जिन्हें मुख्तार कार कहते हैं, वो किस हद तक अपने स्टूडेंट्स की मदद कर सकते हैं अगर उनको कोई सेहत के मामले में कोई बीमारी है, या फिर मेडिकल ऑफिसर्स या फिर कॉलेज की अथॉरिटी। मीन्स कि अब देखें ना, कॉलेज के अंदर डॉक्टर्स भी होते हैं बच्चों की सेहत को देखने के लिए, और प्रिंसिपल भी होता है। तो जो यहाँ पर अथॉरिटी है ना, वो प्रिंसिपल या टीचर्स हैं, और जो मेडिकल ऑफिसर्स हैं ये हैं डॉक्टर्स हजरात या फिर कोई दूसरे न्यूट्रिशन वगैरह जो मेडिकल की फील्ड्स हैं, जो मतलब मेडिसिन या फिर हॉस्पिटल के फील्ड्स हैं ना। तो यहाँ पर उनकी बात है। वो कहता है किस तरह कॉलेज के जो है ना अथॉरिटी, मतलब टीचर और प्रिंसिपल्स, और उसके नंबर मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर वगैरह किस तरह बच्चे की मदद कर सकते हैं और किस हद तक कर सकते हैं। तो जिसका हमारे पास जो आंसर है ना वो बच्चों क्या है, वो हमारे पास जो इसका आंसर है वो ये है। कहता है द स्टूडेंट्स सफरिंग फ्रॉम बैड हेल्थ। वो कहता है वो स्टूडेंट्स जो बुरी सेहत से गुजर रहे होते हैं या वो बुरी सेहत में मुब्तला होते हैं, दे कैन द स्टूडेंट सफरिंग फ्रॉम बैड हेल्थ कैन नॉट पे हेड टू देयर स्टडीज़। कि वो क्या करते हैं नतीजे के तौर पर, अब देखें बच्चा एक बीमार है तो वो अपनी पढ़ाई पर मुकम्मल तौर पर तवज्जो नहीं दे सकेगा, तो एज द रिज़ल्ट क्या होगा, वो फेल हो जाएगा, दे फेल, एज द रिज़ल्ट दे फेल। द कॉलेज अथॉरिटीज़ एंड द कॉलेज डॉक्टर शुड हेल्प सच स्टूडेंट। कहता है जो कॉलेज की अथॉरिटी है, मुख्तार कार हैं, और डॉक्टर्स जो हैं वो भी उनकी मदद कर सकते हैं। देयर शुड बी अ क्लोज कोऑपरेशन बिटवीन द टीचिंग स्टाफ एंड द कॉलेज डॉक्टर इन दिस रिगार्ड। वो कहता है कि स्टूडेंट्स के दरमियान, टीचर जो स्टाफ है उनके दरमियान, और जो डॉक्टर्स हैं उनके दरमियान अगर मुकम्मल तामुन होगा तो वो इस तरह से वो स्टूडेंट्स की मदद कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक क्लास टीचर पढ़ा रहा है तो एक स्टूडेंट बीमार है, तो वो टीचर क्या करेगा, वो मेडिकल ऑफिसर को बताएगा कि भाई इस बच्चे को ये मसला है, ये खांसता है या फिर इसको ज़ुकाम है या इसको बुखार है। तो मेडिकल ऑफिसर क्या करेगा, वो उस बच्चे को मेडिसिन देगा और बच्चा ठीक हो जाएगा और वो अपनी तवज्जो पढ़ाई की तरफ कर लेगा। लेकिन वो कहता है कि अगर बीमारी की वजह से बहुत से स्टूडेंट्स जो होते हैं वो बेचारे अपनी तवज्जो पढ़ाई की तरफ नहीं कर पाते क्योंकि वो बीमार होते हैं। तो ये हमारा पाँचवा क्वेश्चन था। और छठा क्वेश्चन हमारा है व्हाट प्लेस वुड यू अकर टू स्पोर्ट्समैन इन कॉलेज। वो कहता है जो है ना खिलाड़ी, जो खेलने वाले हैं, खिलाड़ियों को कॉलेज में आप कौन सा मुकाम देते हैं। कि अगर कुछ बच्चे पढ़ने वाले भी हैं तो कुछ खेलने वाले भी, जो खेलने वाले हैं उनका मुकाम या मर्तबा स्कूल कॉलेज के अंदर क्या होता है। वो उसका जो आंसर है वो ये, द मेन पर्पज़ ऑफ अ कॉलेज इज़ टू इम्पार्ट एजुकेशन। कहता है जो कॉलेज का अहम मकसद क्या है, वो है तालीम देना। तो कॉलेज का जो मकसद क्या है, इम्पार्ट एजुकेशन, तालीम देना है। बट द कॉलेज शुड नॉट इग्नोर स्पोर्ट्स। लेकिन जो कॉलेज है वो जो खेलों हैं उनको भी इग्नोर नहीं कर सकता, उनको भी नज़रअंदाज नहीं कर सकता। इफ़ गेम्स आर ब्लॉकिंग द वे ऑफ एजुकेशन। लेकिन अगर गेम या खेलें जो है ना तालीम का रास्ता रोक रही हों, उनको रुकावट बन रही हों, दे शुड बी बैन। तो फिर उनको क्या करना चाहिए, खेलों पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। क्योंकि कॉलेज क्या है, कॉलेज तो तालीम देने का एक मुकाम है, एक देने का इदारा है। इफ़ अ स्टूडेंट इज़ टू मच इंटरेस्टेड इन गेम्स, और वो कहता है अगर कोई स्टूडेंट बहुत ज़्यादा खेलों का शौकीन होता है, ही शुड बी आस्क्ड टू बिकम अ प्रोफेशनल प्लेयर। तो उसे पेशावर खिलाड़ी बनने को कहा जाना चाहिए। पेशावर खिलाड़ी का बनने का मतलब क्या है कि एक होता है शौक़ के लिए खेलना, और एक बच्चे को बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है खेलने में, तो उसको कहना चाहिए कि हाँ भाई तुम खेलो, और तुम इतना अच्छा खेलो कि तुम पाकिस्तान टीम में या फिर इंटरनेशनल लेवल पर या फिर किसी बैंक की तरफ से या किसी इदारे की तरफ से खेलो, ताकि तुम अपनी इस गेम से पैसे भी कमा सको। ये होता है प्रोफेशनल। प्रोफेशनल होता है कि वो काम जिससे आप पैसे भी कमा रहे हो। तो कहता है कि आपको बस उन बच्चों को कहना चाहिए कि भैया आपका जितना शौक़ है आपको खेलना चाहिए और आपको इससे पैसे भी कमाने चाहिए। तो ये था छठा क्वेश्चन। और जो सातवां क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन हमारे पास है वो क्या है, देर आर सम स्टूडेंट्स हु ज्वाइन कॉलेज फॉर द फन ऑफ इट। कहता कुछ तालिब इल्म जो होते हैं जो तफरी के लिए कॉलेज में दाखिला लेते हैं, शुड दे बी अलाउड टू स्टे।
کیا انہیں کالج رہنے کی اجازت دی دینی چاہیے کہ بھی ہاں بھی تم رہو پڑھو اور پڑھو؟ کیا وہ تو آتے ہی انجوائے کے لیے؟ کیونکہ کوشچنس کا ہمارا کوشچن وہ کیا پوچھ رہا ہے، وہ کہتا ہے کچھ طلبہ ہوتے ہیں جو صرف تفریح کرنے کے لیے، انجوائے کرنے کے لیے، کھیلنے کودنے کے لیے آتے ہیں کالج میں، کیا ان کو کالج میں رہنے دینا چاہیے یا نہیں؟ تو اس کا آنسر ہے، وہ کہتا ہے کالج از مینٹ فار اسٹڈیز، کہ جو کالج ہوتا ہے وہ کس لیے ہوتا ہے؟ وہ صرف پڑھائی کے لیے ہوتا ہے۔ if a student join the college for fun or for some other purposes، کہتا ہے اگر کوئی طالب علم جو کالج کو میں داخلہ لیتا ہے انجوائے کرنے کے لیے، سیر و تفریح کرنے کے لیے، یا پھر کسی دوسرے مقصد کے لیے، he should be asked to mend his way، تو اسے کہنا چاہیے کہ بھئی تم اپنا رویہ ٹھیک کرو۔ مینڈ اس وے کا مطلب ہوتا ہے رویہ ٹھیک کرنا، کہ تم بھی اپنا، اگر تم نے فرض کیا کسی بچے نے صرف کھیل کود کے لیے یا پھر صرف انجوائے کرنے کے لیے اور کالج کا ماحول کا خراب کرنے کے لیے داخلہ لے لیا، تو پھر ٹیچر کو کیا کرنا چاہیے؟ ٹیچر اسے سمجھائیں کہ بیٹا تم اپنی زندگی خراب نہ کرو اور پڑھائی پر فوکس کرو۔ لیکن اس کے بعد کیا کہتا ہے، اینڈ اور اف ہی ڈز ناٹ لیو ہز یوزلیس ایکٹیویٹیز، اگر وہ اپنی بیکار سرگرمیاں یا بیکار کام جو ہیں وہ ترک نہیں کرتا، چھوڑتا نہیں ہے، ہی شوڈ ناٹ بی الاؤڈ ٹو اسٹے ان دا کالج، تو پھر اسے کیا کرنا چاہیے؟ اسے کالج میں رہنے دینے کی اجازت نہیں دینا چاہیے، اسے کالج سے نکال دینا چاہیے، کیونکہ وہ کالج کا ماحول خراب کر رہا ہے اور اس کی وجہ سے دوسرے بچے بھی پریشان ہوں گے اور ان کا بھی پڑھائی کی طرف توجہ نہیں ہوگی۔ تو یہ تھا ہمارا تیسرا چیپٹر، جس کے اندر ہم نے دیکھا کہ جو کالج کے اندر بوائز ہیں وہ فیل کیوں ہوتے ہیں۔ تو یہ 7 مین ریزن تھی جو اس چیپٹر کے اندر بتائی گئی تھی۔ تو یہ ان کو بچوں اچھے سے یاد کریں، ان کو ایگزامس کے اندر، امتحان کے اندر اچھے مارکس لے سکیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو چیپٹر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اسٹے ٹیون، ہمارا چینل دیکھتے رہیے، چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں جو بچے خصوصی گھر میں رہ کر پڑھ رہے ہیں اور اسکول کالج نہیں جا رہے، تو ان کے لیے یہ بڑی فائدہ مند چیزیں ہیں تاکہ وہ اپنے فیوچر کو سیکیور کر سکیں اور گھر میں رہ کر محنت کر سکیں۔ اللہ حافظ۔